खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है और मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से है। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को बांट सकूँ। आप सब जितने खुशखबरी प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। क्या मेरे साथ खुदा के कलाम को सीख रहे हैं? तो आज हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से सीखने जा रहे हैं कि जब आप बड़े परेशान होते हैं, हाउ टू गेट अप व्हेन यू आर डाउन। जब आप बहुत डाउन होते हैं, बहुत डिप्रेशन का शिकार होते हैं, ज़हनी तनाव का शिकार होते हैं, तो आपने कैसे ज़िंदगी में इन हालात पर काबू पाना है। तो आए मेरे साथ खुदा के मुकद्दस कलाम को अपनी रहनुमाई के लिए खोलें। ज़बूर 42 उसकी 5वीं और 6ठी आयत की तलावत की जाएगी। ज़बूर 42 उसकी 5वीं और 6ठी आयत 42 साम है और उसकी 5 और 6 वर्सेस हैं जो हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से तलावत सुनेंगे। खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है, ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि उसके निजात बख्श दीदार की खातर मैं फिर उसकी सताइश करूँगा। मेरे खुदा मेरे खुदा मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमून और कोहे मिस्गार पर से याद करता हूँ। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले, आमीन। खुदावंद का शुक्र है कि हम खुदा के कलाम को सीखने जा रहे हैं। हाउ टू गेट अप व्हेन यू आर डाउन। कैसे आप जब आप बहुत परेशान होते हैं, ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं, तो आपने कैसे इन हालात पर काबू पाकर ऊपर आना है या अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। कैसे इन हालात में आपने सरवाइव करना है। डिप्रेशन बड़ा खतरनाक है, बड़ी खतरनाक चीज़ है। कई लोगों को डिप्रेशन ने हस्पताल भेज दिया है। कई लोग हस्पताल जाने के लिए तैयार हैं। ज़हनी दबाव लोगों को मार रहा है। ये बहुत बड़ा किलर है। डिप्रेशन बहुत बड़ा किलर है। पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर लोग ज़हनी दबाव की वजह से और दुनिया के अंदर भी बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो गए हैं। बहुत सारे एक्सीडेंट्स डिप्रेशन की वजह से होते हैं। बहुत सारे मसाइल डिप्रेशन की वजह से हैं, ज़हनी दबाव की वजह से हैं। और कई लोग जो हैं वो डिप्रेशन की मुख्तलिफ तरह से तारीफ़ की जाती है। कहते हैं कि ये सैडनेस है। बहुत जब आदमी उदास होता है तो वो ज़हनी दबाव का शिकार हो जाता है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि एंजाइटी यानी कि तशवीश, परेशानी, वरी, ये डिप्रेशन का बायस बनती हैं। कई लोग कहते हैं कि डिप्रेशन वो है कि जिसमें आदमी फील करता है कि वो मर जाएगा। ही फील हिज ओन डेथ, अपनी मौत महसूस करता है। और कभी कभी डिप्रेशन में इंसान खुदकुशी करना चाहता है। ये डिप्रेशन की कैफियत है। और साइज आहें भरना, लोग आहें भरते हैं डिप्रेशन के अंदर। और कभी कभी डिप्रेशन ये भी है कि आदमी, इंसान जो है वो मर जाना चाहता है। वो सोचता है कि मौत मेरे ऊपर तारी हो गई है। ये सारी फीलिंग, ये सारे एहसासात डिप्रेशन के हैं, ज़हनी दबाव के हैं। ये किलर है जो लोगों को मार रहा है, लोगों को ख़त्म कर रहा है। ये बहुत बड़ा कातिल है डिप्रेशन ज़िंदगियों के लिए। इसलिए इसका तोड़, इसका हल, इसका सलूशन, इसका इलाज बहुत ज़रूरी है। और आज हम कलाम मुकद्दस में से इसका इलाज दरियाफ्त करने जा रहे हैं। अगर डिप्रेशन की बात करें, ज़हनी दबाव की बात करें, तो ये बड़े लोगों ने इसको फेस किया, बड़े लोगों की ज़िंदगी में आया है। यूना नबी था। जब खुदा ने उसे कहा कि जा नैनवा को जाकर मुनादी कर, नैनवा के लोगों को कलाम सुना कि मैं बर्बाद कर दूंगा 40 रोज़ के बाद नैनवा को, क्योंकि नैनवा की शरारत मेरे कानों तक पहुंची है, उनकी शरारत का शोर मेरे कानों तक पहुंचा है। तो
बजाय इसके कि यूना नैनवा को जाए, वो तरसीस को भाग गया। खुदा ने उसे नैनवा को भेजा, वो तरसीस को भागा है। खुदा अपने प्लान्स पूरे करता है। जैसे तैसे करके फिर नैनवा उसके सामने है। जब मछली के पेट में मछली ने उसे उगला है, तो फिर जाकर मुनादी की, फिर उनकी मौत, नैनवा वालों की बर्बादी देखने का तालिब हुआ। लेकिन कलाम फरमाता है कि जब यूना ने देखा कि बर्बादी नहीं हुई, या नैनवा बर्बाद नहीं हुआ, कहता है खुदा इससे मेरी बेहतर जान ले ले, तूने क्यों नैनवा को बर्बाद नहीं किया है। एलिया जब इजबल ने नबी कत्ल करवा दिए, तो खुदावन से कहता है खुदावन इससे तो बेहतर है मेरी जान ले ले। मूसा कहता है खुदावन मेरी जान ले ले, ये लोग मुझे बड़ा तंग करते हैं, क्या ये मेरे पेट में पड़े हैं कि मैं इन लोगों को उठाए फिरता हूं। इसी तरह यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कैद के अंदर डंजियन में कहता है यीशु मसीह से, उसने मैसेज भेजा, आने वाला तू है या किसी और की राह देखें। मसीह खुदावन ने कहा उसे जाकर बताओ, अंधे देखते, लंगड़े चलते, गूंगे बोलते और बहरे सुनते हैं। खुद कहा था कि यह खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है। लेकिन जिंदगी में ऐसे सारे मौके आते हैं कि हम डिप्रेशन में जब चले जाते हैं तो खुदा के वादों को, खुदा की बरकतों को भूल जाते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, दाऊद ज़बूर 42 के अंदर ज़हनी तनाव, ज़हनी दबाव का शिकार है। बड़ा क्रिटिकली ज़हनी दबाव उसे लाहक है, और ये अपने बेटे अबीसलूम की मौत की वजह से है। अबीसलूम जंग के अंदर मर गया है। अबीसलूम वो है जिसके डर से दाऊद भागा हुआ है, छुपा हुआ है। जब योआब ने और उसकी आर्मी ने अबीसलूम को कत्ल कर दिया है, तो दाऊद आपे से बाहर हो गया है। उसे समझ नहीं आ रही कि वो कैसे इस सारे डिप्रेशन पर काबू पाए। और ये ज़बूर 42 उसके बहुत ज़्यादा डिप्रेशन के अंदर होने को जाहिर करता है। अभी हमने सुना है ज़बूर 42 की 5वीं और 6वीं आयत में, और ये आयत बड़ी प्यारी है। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। उसे अपने बेटे की मौत की वजह से सारी चीजें आप कह लें कि उल्ट पुल्ट नजर आ रही हैं, निढाल है, गम से चूर है। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। हालांकि योआब को जब अबीसलूम कत्ल हो गया तो उसने बादशाह से कहा कि बादशाह तू क्यों हमारे हौसले पस्त कर रहा है, अगर हम में से कोई मर जाता तो बेहतर था, तेरा बेटा मर गया तो तू उसके लिए रो रहा है। लेकिन बेटा था उसका, परेशान है, गम लगा हुआ है। खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि उसके नजात बख्श दीदार की खातर मैं फिर उसकी सताइश करूंगा। उम्मीद है। ऐ मेरे खुदा मेरी जान, ऐ मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, मेरे खुदा मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमून और कोहे मिस्गार पर से याद करता हूं। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है। मेरे अजीजों, क्या इस गम के अंदर जब जो दाऊद को लगा हुआ है, हो सकता है कि आप में से कुछ लोग इस गम में आज जिंदगी गुजार रहे हैं। हो सकता है कि आप में से किसी का अपना उससे जुदा हो गया है। मुझे पता नहीं, मेरे वालिद लास्ट ईयर पिछले साल मुझसे जुदा हो गए। मुझे बड़े 2-3 महीने तक उनकी आप कह लें कि मेरी ख्वाब में आते रहे, बल्कि कितने महीनों तक। हो सकता है कि आपका बाप आपसे बिछड़ गया है, आपकी माँ आपसे बिछड़ा, आपका दोस्त आपसे बिछड़ गया है, आपका बहन भाई या कोई अजीज आपसे बिछड़ गया है। हो सकता है कि आप भी किसी ऐसी सूरत हाल से दो चार है। मेरी जान तो क्यों गिरी जाती है, अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि उसके नजात बख्श दीदार की खातिर मैं फिर उसकी सताइश करूंगा। बहुत सारे लोग ऐसे गमों में पड़े हुए हैं। अगर आज आप ऐसे गम में हैं जिसमें दाऊद पड़ा हुआ था ज़बूर 42 के मुताबिक, ऐ मेरी जान तो क्यों गिरी जाती है, तो क्यों अंदर ही अंदर बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख। मैं आपके लिए हाउ टू गेट अप, कैसे आपने
اس ڈپریشن پر جو آپ کو لاحق ہے کیسے قابو پانا ہے، کیسے، اگر آپ بیمار ہیں یا لمبے عرصے سے بیمار ہیں یا مالی مشکلات کا جو بھی آپ کے حالات ہیں خدا جانتا ہے، آپ جانتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایسے بائبل مقدس میں سے سلوشن، حل بتانے جا رہا ہوں کہ آپ دوبارہ سے اٹھ کھڑے ہو سکتے ہیں، دوبارہ سے آپ بحال ہو سکتے ہیں۔ تو پہلی چیز جو میں بات جس کو ڈسکس کرنا چاہتا ہوں اس زبور کے تعلق سے وہ ہے کہ داؤد ہی ہیڈ اسپرچول ڈرائینس۔ داؤد کی زندگی کے اندر روحانی طور پر، آپ کہہ لیں کہ روحانی طور پر ڈرائینس ہے، خشکی آ گئی ہے، روحانی طور پر وہ اندر ہی اندر خشک ہو گیا ہے، آپ کہہ لیں کہ روحانی طور پر وہ بہت ڈاؤن ہو چکا ہے، بہت ڈاؤن ہو چکا ہے اسپرچولی یا روحانی طور پر۔ اور آپ دیکھیں خدا کے کلام میں سے پہلی اور دوسری آیت، جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے ویسے ہی خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ میری روح خدا کی، زندہ خدا کی پیاسی ہے۔ میں کب جا کر خدا کے حضور حاضر ہوں گا؟ میری روح خدا کی، خدا کو ترستی ہے، ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے۔ داؤد روحانی طور پر خشک ہو چکا ہے، روحانی طور پر وہ آپ کہہ لیں کہ پیاسا ہے اور اسے خدا کی کمی کا احساس ہو رہا ہے، خدا کی، وہ خدا کو مس کر رہا ہے اپنی زندگی میں۔ اور 9 آیت میں لکھا ہے، میں خدا سے جو میری چٹان ہے کہوں گا تو مجھے کیوں بھول گیا؟ میں دشمن کے ظلم کے سبب سے کیوں ماتم کرتا پھرتا ہوں؟ دشمن کے ظلم کے سبب سے میں کیوں ماتم کرتا پھرتا ہوں؟ اے میری روح تو کیوں گری جاتی ہے؟ میری جان تو اندر ہی اندر کیوں نڈھال ہے؟ روحانی طور پر روحانی ڈرائینس، روحانی خشکی اس کی زندگی میں ہے۔ وہ محسوس کر رہا ہے کہ خدا اس سے دور ہے۔ میں خدا سے جو میری چٹان ہے کہوں گا تو مجھے کیوں بھول گیا ہے؟ ڈپریشن میں، ذہنی دباؤ میں، کوئی حادثہ جو ہمارے ساتھ ہو جاتا ہے اس میں ہم خدا کو سوچتے ہیں کہ وہ دور چلا گیا ہے، اس نے مجھے بھلا دیا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ میں دشمن کے ظلم کے سبب سے کیوں ماتم کرتا پھرتا ہوں؟ داؤد کو یہ احساس ہو رہا ہے، لگ رہا ہے کہ خدا اس کو بھول گیا ہے، لیکن میرے اور آپ کے فیل کرنے سے، محسوس کرنے سے ہم خدا کو نہیں بھولتے ہیں۔ خدا ہمیں نہیں بھولتا ہے، یہ ہماری فیلنگ ہوتی ہے، ہماری سوچ ہوتی ہے۔ خدا ہمیں ہمیشہ یاد رکھتا ہے، وہ کبھی فراموش نہیں کرتا ہے۔ اس کی آنکھیں ہمیں دیکھ رہی ہوتی ہیں، وہ ہماری فکر کرتا ہے، ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے ویسے ہی ہے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ میری روح خدا کی، زندہ خدا کی پیاسی ہے۔ میں کب جا کر خدا کے حضور حاضر ہوں گا؟ پیاسی روح داؤد کو لگ رہی ہے اپنی۔ سبب کیا ہے کہ اس کا بیٹا اس سے جدا ہو گیا ہے۔ اسے لگ رہا ہے کہ خدا دور ہے لیکن خدا دور نہیں ہے۔ یہ ڈپریشن میں محسوس ہو رہا ہے اسے۔ آپ کو بھی شاید ایسا لگ رہا ہو، جب کوئی سڈن شاک ہمیں لگتا ہے، اچانک کوئی حادثہ آتا ہے تو ایسے محسوس کرتے ہیں، لیکن میرے عزیزو خدا ہم سے دور نہیں ہوتا۔ دوسری بات، داؤد مسلسل رو رہا ہے، ہی کرائیڈ کنٹینیوسلی۔ مسلسل داؤد کا رونا جاری ہے۔ تیسری آیت کو پڑھیں تو کیا لکھا ہے، یہاں سے میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ تیسری آیت میں لکھا ہے، میرے آنسو دن رات میری خوراک ہیں، جس حال کے وہ مجھ سے برابر کہتے ہیں تیرا خدا کہاں ہے؟ مسلسل رونے کی وجہ سے مسلسل آنسو اس کے جاری ہیں۔
کہتا ہے کہ جس حال کہ وہ برابر مجھ سے کہتے ہیں تیرا خدا کہاں ہے. سب سے پہلی چیز ڈپریشن میں یہی لگتی ہے کہ خدا نے مجھے چھوڑ دیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے. مایوسی میں، غم میں احساس ہو رہا ہے کہ خدا نے چھوڑ دیا ہے. داؤد ہی فیلٹ شیم اور ڈیفیٹڈ. اسے لگ رہا ہے کہ اسے شکست ہو گئی ہے. وہ اپنے اندر شکست محسوس کر رہا ہے، اپنے اندر ہار محسوس کر، اپنے اندر وہ ندامت محسوس کر رہا ہے. میرے آنسو دن رات مجھ سے کہتے ہیں، میری خوراک ہے جس حال کہ وہ برابر مجھ سے کہتے ہیں تیرا خدا کہاں ہے. کیا آپ کو شک ہے کہ آپ کا خدا کہاں ہے؟ مجھے شک نہیں ہے. میں مر بھی جاؤں تو بھی میرا خدا میرے ساتھ ہے. کوئی حادثہ بیت جائے تو بھی میرا خدا میرے ساتھ ہے. میں موت کے سایہ کی وادی میں سے بھی گزروں پھر بھی خدا میرے ساتھ ہے. کوئی مجھے شوٹ کر دے پھر بھی خدا میرے ساتھ ہے. کوئی کسی طرح کا بھی حادثہ میرے ساتھ بیت جائے پھر بھی خدا میرے ساتھ ہے. لیکن ڈپریشن میں ایسے داؤد محسوس کر رہے ہیں، ہار اور شرم اسے محسوس ہو رہی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میرا خدا کہاں ہے. چوتھی آیت اگر پڑھیں تو یہاں پر چوتھی آیت میں لکھا ہے کہ ان باتوں کو یاد کر کے میرا دل بھر آتا ہے کہ میں کس طرح بھیڑ یعنی عید منانے والی جماعت کے ہمراہ خوشی اور حمد کرتا ہوا ان کو خدا کے گھر میں لے جاتا تھا. اسے اپنی خوشی کے دن یاد آ رہے ہیں. وہ مس کر رہا ہے ان دنوں کو جب اس کی زندگی میں یہ ڈپریشن نہیں تھا، یہ غم نہیں تھا، بیٹے کی موت کا غم نہیں تھا، اسیری بھاگ جانے کا اپنے ملک سے غم نہیں تھا. کہتا ہے کہ مجھے وہ دن یاد آتے ہیں کہ میں کس طرح سے بھیڑ یعنی عید منانے والی جماعت کے ہمراہ خوشی اور حمد کرتا ہوا خدا کے گھر میں ان کو لے جاتا تھا. وہ خدا کے گھر جاتا تھا. وہ مس کرتا ہے کہ میں خدا کے گھر جایا کرتا تھا. اسے نوسٹیلجیا ہو گیا ہے. وہ مس کرتا ہے حالات کو، اچھے دنوں کو. سب ہم جب ایسے حالات میں ہوتے ہیں تو ہم اچھے دنوں کو مس کرتے ہیں. میرے عزیزو، یہ روحانی طور پر ہے، اوور ویلمنگ ہے. وہ بڑے عجیب سے حالات ہیں. چھٹی اور ساتویں آیت پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے، اے میرے خدا میری جان میرے اندر گری جاتی ہے، اس لیے میں تجھے یردن کی سرزمین سے اور ہرمون اور کوہ مسفار پر سے یاد کرتا ہوں. تیرے آبشاروں کی آواز سے گہراؤ پکارتا ہے. تیری سب موجیں اور لہریں مجھ پر سے گزر گئیں. گہراؤ پکارتا ہے. میری جان میرے اندر کیوں گری جاتی ہے؟ اس لیے میں تجھے یردن کی سرزمین سے پکارتا ہوں. یردن وہ واقعہ ہے جب بنی اسرائیل دریا یردن خشک ہو گیا تھا اور وہ اس پر سے پیدل گزر گئے تھے. کہتے ہیں میں اس دور کو یاد کرتا ہوں. پھر یسایہ کے دور کو، کوہ ہرمون کو یاد کر کے وہ کہتا ہے کہ میں اس دور کو یاد کرتا ہوں. یسایہ 12ویں باب میں لکھا ہے کہ اس ملک کے وہ بادشاہ جن کو بنی اسرائیل نے قتل کر کے ان کے ملک پر یردن کے اس پار مشرق کی طرف ارنون کی وادی سے لے کر کوہ ہرمون تک اور تمام مشرقی میدان پر قبضہ کر لیا. اسے وہ فتح کے دن یاد آتے ہیں، اسے یردن کی وادی یاد آتی ہے. سبب کیا ہے؟ مس کر رہا ہے وہ سارے حالات کو، اچھے دنوں کو یاد کرتا ہے. دریائے یردن کے واقعے کو یاد کرتا ہے، کیسے خدا نے انہیں بچایا تھا، کیسے خدا نے اموریوں کے بادشاہوں کو شکست دی تھی ان لوگوں کے سبب سے. سارے واقعات داؤد کو یاد آتے ہیں. میرے عزیزو، ڈپریشن میں، پریشانی میں، مشکل حالات میں ایسے ہوتا ہے. ان حالات میں داؤد اپنے آپ سے بھی مخاطب ہے، اپنے آپ سے بھی وہ باتیں کرتا ہے، خود کلامی کرتا ہے، اپنے آپ سے باتیں کرتا ہے. یہ بڑا اچھا ہوتا ہے کہ آپ ان واقعات کو یاد اپنے ایمان کو بڑھاتے ہیں. یہ ایک طرح سے اچھا ہے کہ وہ اپنے ایمان کو بڑھا رہا ہے، فتح کو یاد کر رہا ہے، یردن کو یاد کر رہا ہے، کوہ ہرمون کو یاد کر رہا ہے، کوہ مسفار کو یاد کر رہا ہے. کیسے خدا نے فتح دی تھی، کیسے خدا نے بچایا تھا ان لوگوں کو. میرے عزیزو،
डिप्रेशन में वो कहता है 5वीं आयत से मैं 7वीं और 8वीं आयत में लिखा है कि ऐ मेरी जान ऐ मेरे खुदा, मेरी जान मेरे अंदर घिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमून और कोहे मिस्फार पर से याद करता हूँ। तेरे आबशारों की आवाज़ से गहराओ गहराओ पुकारता है। तेरी सब मौजें और लहरें मुझसे गुजर गईं, तो भी दिन को खुदावंद शफकत दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा। बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। मैं खुदा से जो मेरी चट्टान है कहूंगा, तू मुझे क्यों भूल गया है। दाऊद कहता है कि मैं खुदावंद को याद करता हूँ, अपने आप से बातें करता है। मेरी जान तो क्यों गिरी जाती है। वो यरदन को, वाक्य को याद करता है, मिस्फार को याद करता है। मेरे अजीज़ों, इस तरह से अपने आप को वो तसल्ली दे रहा है। और फिर दाऊद जो है उसको खुदा, यानी कि पहले नंबर पर वो अंदर से रूहानी तौर पर खुश्क हो गया, फिर मुसलसल रो रहा है, मुसलसल गम खा रहा है। ओवरवेलमिंग सर्कमस्टेंसेस हैं, यानी कि हालात बड़े बेकाबू से हैं, ऐसे अजीब समा बना हुआ है। इन हालात में भी आप कैसे हालात में से गुजर रहे हैं, जैसे दाऊद गुजरा था वैसे, या कोई भी हालात हैं, हमने क्या करना चाहिए, कैसे हम वापस आ सकते हैं, कैसे हम हालात पर काबू पा सकते हैं। तो पहली चीज़ ये है कि दाऊद क्या करता है, वो उसे क्या करना चाहिए, ही लुक अपवर्ड एंड रिकग्नाइज हिज हेल्प, यानी कि खुदा की योर हेल्प, अपनी मदद को आसमान की तरफ देखें और अपनी मदद को पहचानें। 7वीं आयत से 9वीं आयत तक लिखा है, तेरे आबशारों की आवाज़ से गहराओ गहराओ को पुकारता है। तेरी सब लहरें मुझ पर से गुजर गईं, तो भी दिन को खुदावंद अपनी शफकत दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा। बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। मैं खुदा से जो मेरी चट्टान है कहूंगा, तू मुझे क्यों भूल गया। मैं दुश्मन के जुल्म के सबब से क्यों मातम करता फिरता हूं। वो खुदा से कहता है कि खुदावंद तू मेरी मदद कर। वो अपनी मदद को आसमान की तरफ देखता है अपनी मदद के लिए। हमें जब जब डिप्रेशन आए, जब जब मुश्किल आए, हमें खुदा की तरफ देखना चाहिए, हमें खुदा की तरफ नजरें लगानी चाहिए, हमें खुदा की तरफ अपने आप को झुकाना चाहिए। और उसके बाद ही इज लुकिंग विद इन हिमसेल्फ, यानी कि अपने अंदर वो देखता है और वो कहता है कि गॉड नोज ही इज टेंडर गॉड। वो खुदा मेहरबान खुदा है, वो अच्छा खुदा है, वो मुझे नहीं भूलेगा। वो मेरे मुसाइल को याद रखें कि आप प्रोमिसेस को सामने रखें, खुदा के वादों को, बहानों को नहीं, एक्सप्लेनेशंस ना दें। खुदा के वादों को याद रखें। आप ऊपर की तरफ देखें, खुदा की मदद को पुकारें। अखियां चुकना हाँ मैं वल पहाड़ा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। आप अपने खुदा को मदद के लिए लुक अपवर्ड, आसमान की तरफ देखें। दाऊद कहता है कि ऐ मेरे खुदा तू कहाँ है, क्यों तू मुझे भूल गया है। और फिर अपने आप को देखें कि मेरे साथ खुदा के वादे क्या हैं। अपने आप से बात करें, अपने आप को बताएं कि मेरा खुदा मेरे साथ है। फिर लुक ऑनवर्ड टू रिकग्नाइज योर हेल्प, सामने देखें अपनी मदद को, अपनी मदद के लिए अपने सामने देखें। खुदा पर उम्मीद रखें, खुदा पर तवक्कल रखें। कहें कि जो मेरे सामने अच्छे हालात आ रहे हैं, ऊपर आसमान की तरफ मदद के लिए पुकारें, फिर अपने सामने मुस्तकबिल को देखें। और यिर्मयाह 29वें बाब की 11वीं आयत मेरी हमेशा से फेवरेट आयत, मेरी लाइफ वर्स है, मैं उसको पढ़ना चाहता हूँ आप सबके लिए। यिर्मयाह 29वें बाब की 11वीं आयत में खुदावंद का कलाम फरमाता है कि कैसे खुदा अपने लोगों की फ़िक्र करता है। 29वें बाब 11वीं आयत, क्योंकि मैं तुम्हारे हक़ में अपने ख्यालात को जानता हूँ, खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूँ। खुदा हमें नेक अंजाम देगा। आपका अंजाम ठीक है, दुरुस्त होगा। दाऊद का अंजाम दुरुस्त होगा। सामने देखें, खुदा की मदद को देखें, ऊपर देखें, सामने देखें कि अच्छा फ्यूचर आ रहा है, मुस्तकबिल ठीक है, आगे आपकी ज़िंदगी बेहतर होगी। ये सारे हालात में, मुश्किल में, ये अपने आप को याद दिलाएं। खुदा आपकी कलवरी को ईस्टर में तब्दील करेगा।
خدا آپ کے گڈ فرائیڈے کو ایسٹر میں تبدیل کرے گا. خدا آپ کے غم کو خوشی میں بدل دے گا. رات کو شاید رونا پڑے لیکن صبح کو خوشی کی نوبت آتی ہے. خدا خوشی آپ کی زندگی میں لے کر آئے گا. 42ویں باب کی 11ویں آیت میں, زبور 42 اور اس کی 11ویں آیت میں خدا کا بندہ داؤد خدا سے جب فریاد کر رہا ہے, خدا کے سامنے پکار کر رہا ہے, تو اس کے الفاظ کیا ہیں؟ لکھا ہے, اے میری جان تو کیوں گری جاتی ہے, تو اندر ہی اندر کیوں بے چین ہے, خدا سے امید رکھ کیونکہ وہ میرے چہرے کی رونق اور میرا خدا ہے, میں پھر اس کی ستائش کروں گا. وہ کہتا ہے کہ خداوند سے, اے میری جان خداوند سے امید رکھ, تو اندر ہی اندر کیوں گری جاتی ہے, بے چین ہے, خدا سے امید رکھ کیونکہ وہ میرے چہرے کی رونق اور میرا خدا ہے, میں پھر اس کی ستائش کروں گا. امید رکھیں, ڈپریشن ختم ہوگا, اینڈ اچھا ہوگا. امید رکھیں کہ خداوند میرے چہرے کی رونق ہے. ہاں, خداوند ہی سارے حالات کو بدل سکتا ہے. خداوند ہی سارے حالات کو بدلے گا. اگر آج آپ ڈپریشن کے اندر ہیں, آپ اپنی زندگی کو بدلنے کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, تو یہ پیغام آپ کی مدد کر سکتا ہے. داؤد روحانی طور پر خشک ہو چکا تھا. داؤد مسلسل رو رہا تھا. داؤد اوور ویلمنگ یعنی کہ بڑے عجیب کیفیت سے دوچار تھا. لیکن توڑ یہ ہے, حل یہ ہے, سلوشن یہ ہے, آسمانی مدد کی طرف دیکھیں, اپنے سامنے مستقبل کو دیکھیں اور اپنے اندر جھانکیں, اپنے آپ سے بھی بات کریں اور خدا سے کہیں کہ خداوند میں تو میرے غموں کو خوشی میں بدل دے گا. اگر آپ پریشان ہیں, ڈپریشن, ذہنی دباؤ کا شکار ہیں, تو میں آپ سے گڈ نیوز یہ ہے کہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے. خدا کے علاوہ, یسوع مسیح کے علاوہ کوئی امید نہیں ہے. اس دنیا کے پاس آج کوئی امید نہیں ہے سوائے یسوع مسیح کے. یسوع مسیح کے علاوہ کوئی آپ کا حل نہیں ہے, کوئی آپ کی مدد نہیں ہے. آپ اپنے خدا سے کہیں, اگر آپ کی جان داؤد کی طرح گری جاتی ہے تو اسے کہیں کہ میری جان خداوند تیرے چہرے کی رونق ہے, خدا سے امید رکھ. میں چاہوں گا کہ آپ خدا سے, یہ کوئی سائیکولوجیکل حل نہیں ہے, یہ خدا پر امید ہے. میں کوئی نفسیاتی حل آپ کو نہیں بتا رہا, میں وہ حل بتا رہا ہوں جو صرف اور صرف ہمارے خدا کے پاس ہے. اگر آپ نے خدا کی مدد کو نہیں پکارا تو ابھی وقت ہے کہ آپ خدا کی مدد کو پکاریں. یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں دعوت دیں کہ خداوند تو میری زندگی میں آ, میں تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں, میری امید تجھ پر ہے, تو میرے چہرے کی رونق ہے. آمین.